1992 के बाद पाकिस्तानियों के लिए पहली खुशखबरी, वो भी 92.97 मीटर लंबी। ओलंपिक्स गेम्स के फाइनल में पाकिस्तानी अरशद नदीम ने भारत के नीरज चोपड़ा को हराकर गोल्ड मेडल जीत लिया। ये गोल्ड मेडल पाकिस्तान की तारीख का पहला गोल्ड मेडल है जिसे इनफरादी तौर पर जीता गया। इस वक्त इंटरनेशनल मीडिया पर एक ही खबर है, अरशद नदीम और 92.97 मीटर लंबी ज्योलिन थ्रो, वो भी उस वक्त जब इनके पास प्रैक्टिस के लिए एक नेजा भी नहीं था, जबकि रवायती हरीफ भारत के प्लेयर जो पहले भी गोल्ड मेडलिस्ट थे, उनके पास प्रैक्टिस के लिए 177 नेजे मौजूद थे। नेजाबाजी यानी ज्योलिन थ्रो में एक कामयाबी अरशद नदीम ने हासिल करके पाकिस्तानियों का दिल खुशी से भर दिया। इनकी फेंकी गई थ्रो ओलंपिक्स की 118 साल तारीख की सबसे लंबी थ्रो थी। आप लोगों को बताता चलूं कि पाकिस्तान ने आखिरी दफा 1992 में 8 अगस्त 1992 को ओलंपिक्स मेडल पोडियम पर कदम रखा था, जब कौमी हॉकी टीम ने बार्सिलोना ओलंपिक्स में नीदरलैंड को 3 के मुकाबले में 4 गोल से शिकस्त देकर कांसी का तमगा जीता था, जो कि हॉकी टीम ने ही दिलवाया था। और अब 40 साल के बाद हमारे मुल्क ने इंटरनेशनल लेवल पर गोल्ड प्राइज जीता है। 1992 के बाद मुल्क को मजीद कोई खुशखबरी ना मिल सकी, लेकिन 1997 में पाकिस्तान के गरीब शहर मियां चन्नू में पैदा होने वाले अरशद नदीम ने तारीख बदल दी। आइए जानते हैं बैनुल अक़वामी सतह पर पाकिस्तान का नाम रोशन करने वाले, पेरिस में पाकिस्तान का झंडा लहराने वाले फखरे पाकिस्तान अरशद नदीम की कहानी, जिसने हुकूमत की सपोर्ट और स्पॉन्सरशिप के बगैर वो कारनामा कर दिखाया जिसे बड़े बड़े सूरमा ना कर सके। नाज़रीन, 2 जनवरी 1997 में पंजाब पाकिस्तान के छोटे से शहर मियां चन्नू के करीबी गांव चक नंबर 101-15L में एक राज मिस्त्री के घर पैदा होने वाले अरशद नदीम 8 बहन भाइयों में तीसरे नंबर पर हैं। अरशद नदीम अपने बचपन से ही खेल कूद के शौकीन थे और क्रिकेटर बनना इनका ख्वाब था, क्योंकि पाकिस्तान में एक ही खेल मशहूर है, वो है क्रिकेट। अपने तालीमी दौर में ये गैर मामूली वर्सटाइल एथलीट रहे। क्रिकेट का शौक होने के बावजूद ये हर खेल में शरीक होते थे। इन्होंने तमाम खेलों मशमूल क्रिकेट, बैडमिंटन, फुटबॉल और एथलेटिक्स में हिस्सा लिया, लेकिन इनकी पूरी तवज्जो क्रिकेट की जानिब थी। अपनी मेहनत और कोशिश के बावजूद जल्द ही इनका नाम आसपास के इलाकों में गूंजने लगा। स्कूल में ही इन्होंने जिले सतह के ऊपर टेप बॉल टूर्नामेंट्स में शिरकत की। अरशद नदीम के खुशकिस्मती के एक गरीब घर में पैदा होने के बावजूद इनके घर वालों ने इनके शौक में मुकम्मल तौर पर इनको सपोर्ट किया। इनके बड़े भाई और वालिद ने हमेशा इनकी हौसला अफजाई की और इन्हें इस बात का यकीन दिलाया कि वो हमेशा इसके साथ हैं। शायद इन्हें अरशद इकबाल का कुछ कर दिखाने का जज्बा नजर आता था, और यही जज्बा 8 और 9 अगस्त की दरमियानी रात पूरी दुनिया में अरशद नदीम और पाकिस्तान का नाम रोशन कर गया। अरशद नदीम की खुशकिस्मती के रिसोर्सेज ना होने के बावजूद इनको अच्छे कोचेस मिले, जिन्होंने बहुत पहले ही इनके टैलेंट को पहचान लिया और इस टैलेंट को चमकाना शुरू कर दिया। इनके पहले कोच रशीद अहमद साकी थे, जो कि खुद एक एथलीट रहे हैं। इस वक्त ये डिस्ट्रिक्ट खानेवाल एथलेटिक्स एसोसिएशन के सदर हैं। इनका एक ही काम था, अपने इलाके के बासलाहियत एथलीट्स की सरपरस्ती, हौसला अफजाई और इन्हें इंटरनेशनल खिलाड़ियों के तौर पर मुतारिफ करवाना। अरशद नदीम जब 6ठी-7वीं जमात के तालिबे इल्म थे, तब से साकी अहमद इनको जानते थे। ये वो वक्त था जब इन पर क्रिकेटर बनने का जुनून सवार था, और ये इस जुनून को पाने के लिए हद दर्जा संजीदा भी थे। यहाँ अच्छी बात यह थी कि अरशद के वालिद खुद इन्हें रशीद अहमद की शागिर्दी में छोड़कर गए थे कि मेरे बच्चे को खिलाड़ी बनने का शौक है, और क्योंकि इनके पास तजर्बा था, तब इन्होंने अरशद की ट्रेनिंग की जिम्मेदारी ले ली। तो रशीद अहमद साकी ही वो पहले कोच थे जिनकी नजर में अरशद नदीम जैसा हीरा आया, और इन्होंने इस हीरे को तराश के इस काबिल बना दिया कि इस वक्त पूरी दुनिया में इनका नाम गूंज रहा है। ये अरशद को पंजाब के मुख्तलिफ एथलेटिक्स मुकाबलों में हिस्सा लेने के लिए भेजते रहे, जिनमें पंजाब यूथ फेस्टिवल और दीगर सूबाई मुकाबलों में हिस्से शामिल थे। इन तमाम जगहों पर अरशद नदीम ने कामयाबियां हासिल की। रशीद अहमद साकी के मुताबिक यूं तो अरशद नदीम शॉर्ट पिट, डिस्कस थ्रो और दूसरे यूनिट्स में हिस्सा लेते थे, लेकिन इन्होंने इनके दराज कद को देखकर इनको ज्योलिन थ्रो के लिए तैयार किया। इसके लिए इन्होंने बहुत सी कोशिशें की और 6 फुट 4 इंच कद के हामिल अरशद नदीम को ट्रेनिंग के लिए पाकिस्तान एयरफोर्स भेजा गया, लेकिन 1 हफ्ते के बाद ही इनको वापस बुला लिया। इस दौरान पाकिस्तान आर्मी ने भी अरशद नदीम में दिलचस्पी ले ली, लेकिन इन्हें दोबारा आर्मी की तरफ नहीं भेजा गया, बल्कि वापडा के ट्रायल्स में भेजा, जहां ये सिलेक्ट हो गए। वहीं से एक नए उस्ताद की शागिर्दी में आए, जिनका नाम कोच फयाज हुसैन बुखारी है। इनका ताल्लुक वापडा से था। फयाज हुसैन बुखारी बैनुल अक़वामी एथलेटिक्स मुकाबलों में पाकिस्तान की नुमाइंदगी कर चुके हैं। ये भी इस नौजवान की कारकर्दगी से बेहद मुतासिर हुए। इनका कहना था कि अरशद एक ऐसे लर्नर हैं जो कि 6 माह का काम 1 माह में कर लेते हैं, और यहीं से अरशद नदीम के एक नए सफर की शुरुआत हुई। ये छोटे बड़े सूबाई, जिलाई और मुल्की मुकाबलों में शिरकत करते। एक नेजाबाज के तौर पर इन्होंने जल्द अपनी पहचान बना ली।
سب سے پہلے 2015 میں 3 اپریل کو 70.46 میٹر لمبا جیولین تھرو کر کے پاکستان کے شہر اسلام آباد میں پہلا ریکارڈ قائم کیا۔ اس کے بعد 2016 میں بھارت گوہاٹی میں 10 فروری کو 78.33 میٹر کے فاصلے پر نیزہ پھینکا۔ اس سے اگلے ہی سال 2017 میں بھارت میں ہی 9 جولائی کو 78 میٹر اور پھر 27 اگست 2018 کو جگارتا انڈونیشیا میں 80.75 میٹر کے جیولین تھرو ان کے ریکارڈز میں رہے ہیں۔ دسمبر 2019 میں نیپال میں 13ویں ساؤتھ ایشین گیمز میں 86.29 میٹر گیمز کے ریکارڈ تھرو کے ساتھ گولڈ میڈل جیتا۔ اولمپکس میں سب سے پہلا ڈیبیو 2020 سمر اولمپکس میں کیا اور اولمپکس کے لیے کوالیفائی کرنے والے پہلے پاکستانی ٹریک اینڈ فیلڈ ایتھلیٹ بنے۔ اب جیولین تھرو یونٹ میں 84.62 میٹر کے تھرو کے ساتھ 5ویں نمبر پر رہے۔ 2021 میں مشہد ایران 86.38 میٹر جبکہ 2022 میں کامن ویلتھ سپورٹس میں برمنگم میں 90.18 میٹر لمبا جیولین تھرو پھینکنے میں کامیاب ہوئے۔ کامن ویلتھ گیمز 2022 میں 90.18 میٹرز کے ساتھ نیا کامن ویلتھ ریکارڈ بناتے ہوئے گولڈ میڈل جیتا۔ اور پھر 8 اگست 2024 میں اولمپکس کے جیولین تھرو یونٹ میں ہونے والے فائنل مقابلے میں 8 ملک کے کھلاڑیوں کو ہراتے ہوئے اولمپکس کی 118 سالہ تاریخ کی سب سے لمبی تھرو پھینک کر ارشد ندیم نے ہر طرف ہلچل مچا دی۔ اس سے پہلے 2008 میں ناروے کے ایک کھلاڑی انڈریاس کے پاس یہ لمبی تھرو کا ریکارڈ تھا جو کہ 90.57 میٹر تھی۔ فائنل راؤنڈ میں ان کے مقابلے میں بھارتی پلیئر نیرج چوپڑا بھی تھے جو پہلے بھی اولمپکس میں گولڈ میڈل حاصل کر چکے ہیں اور اس دفعہ بھی سب کا خیال یہی تھا کہ نیرج چوپڑا ہی اس ریکارڈ کو اپنے نام کریں گے کیونکہ نیرج چوپڑا کے پاس تمام سہولیات تھیں اور ان کی حکومت ان کو سپانسر کر رہی تھی، جبکہ ان کے مقابلے میں ارشد ندیم کے پاس انٹرنیشنل لیول کا ایک نیزہ تک نہیں تھا۔ لوگ مذاق اڑا رہے تھے، میمز بنا رہے تھے کہ کہاں نیرج چوپڑا جس کے پاس جیولین اتنے تھے کہ جتنے شاید ارشد کے پاس سوٹ بھی نہیں ہوں گے۔ نیرج چوپڑا 7-8 ماہ پہلے سے ہی یورپ میں موجود تھے تاکہ پروفیشنل پریکٹس کی جا سکے اور وہاں کے ماحول اور موسم کو سمجھا جا سکے، جبکہ ارشد ندیم ان سب سہولتوں سے عاری صرف محنت اور جذبے کے ساتھ اس مقابلے میں شریک ہوئے۔ جہاں پاکستان میں پچھلے دنوں بہت سے دانشور اس بات پر ہنس رہے تھے کہ اولمپکس جس میں درجنوں ملکوں سے سینکڑوں کھلاڑی شرکت کرتے ہیں، پاکستان میں سے صرف 7 کھلاڑی گئے تھے جن کی ہار یقینی تھی۔ ارشد ندیم نے فائنل مقابلے کی 2 بہترین اور لمبی جیولین تھرو پھینکی جن میں 92.97 اور دوسری 91.79 میٹر لمبی تھی، جبکہ فیورٹ اور ٹائٹل ڈیفینڈر نیرج چوپڑا 90 بھی کراس نہ کر سکے اور ان کی سب سے بہترین تھرو 99.45 میٹر رہی۔ 27 سالہ ارشد ندیم 32 سال سے ترستی عوام کے لیے خوشیوں کا پیغام بنا۔ اس سے پہلے پاکستان کے پاس 10 اولمپکس میڈل تھے۔ ارشد کی اس کامیابی کے بعد اولمپکس کی تاریخ میں پاکستان کے کل تمغوں کی تعداد 11 ہو گئی، جن میں سونے اور کانسی کے 4 جبکہ چاندی کے 3 تمغے شامل ہیں۔ ان 11 میں سے 8 تمغے ہاکی جبکہ باقی 3 جیولین تھرو، ریسلنگ اور باکسنگ میں جیتے گئے۔ انعام کی بات کریں تو ارشد ندیم کو اولمپکس فیڈریشن کی جانب سے گولڈ میڈل کے ساتھ ساتھ ورلڈ ایتھلیٹ فیڈریشن کی جانب سے پاکستان کے ارشد ندیم کو 1.40 کروڑ ملیں گے، جبکہ سندھ حکومت نے 5 کروڑ، پنجاب حکومت نے 10 کروڑ روپے انعام کا اعلان کیا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ گورنر سندھ نے 20 لاکھ اور پاکستانی سنگر علی ظفر نے 10 لاکھ روپے انعام کا اعلان کیا۔ اس جیت کے بعد ہر چہرے پر خوشی تمتماتی ہوئی نظر آتی ہے، ہر پاکستانی محبت کے جذبے سے لبریز ہیں۔ ارشد ندیم سوشل میڈیا پر ایک ٹرینڈ بنا ہوا ہے اور ہر کوئی اس بارے میں بات کر رہا ہے۔ وزیر اعظم، وزیر اعلیٰ، تمام لوگ اس بارے میں ٹویٹ کر رہے ہیں۔ چھوٹے سے گاؤں کے بڑے دل والے نوجوان نے سب کے دل جیت لیے ہیں۔ ہمسائے ملک کا میڈیا بہت متحرک ہے اور اس جیت کو بڑھ چڑھ کر بیان کیا جا رہا ہے۔ انڈین بھی بڑے دل کے ساتھ پاکستانیوں کی خوشیوں میں شریک ہیں، جبکہ میاں چنو میں ڈھول باجوں کے ساتھ جشن کا سماں ہے۔ ہر کوئی اس بارے میں بات کر رہا ہے، یوں محسوس ہو رہا ہے کہ ہر طرف خوشیاں رقص کر رہی ہیں۔